अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक में खुश आमदेद, आदाब। मैं हूँ सैयद आयशा नाज। प्रोग्राम का हिस्सा होंगे अयाज अमीर साहब, सुहेल वड़ाइच साहब, सलमान गनी साहब और जनाब हारून रशीद साहब। नाज़रीन, सोख्ता दिल गिरफ्ता ईद हमने मना ली, लेकिन मालूम ऐसे होता है कि जैसे पाकिस्तान की आजमाइशें ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। अंदरूनी और बैरूनी बहुत से चैलेंजेस हैं, लेकिन इस पर पानामा सबकत लिए हुए है। जुलाई का आगाज़ हुआ चाहता है और अब JIT की जानिब से मरियम नवाज़ के गैर मुतवक्के समन। ये सवाल जो आपके सामने हम रखने जा रहे हैं, आप हमें इसका जवाब देंगे कि क्या मरियम नवाज़ का तलब किया जाना या मरियम नवाज़ को समन जारी करना ये दबाव बढ़ाने की कोशिश है या हुक्मरानों पर दबाव की कोशिश है, या हम इसे मामूल की कार्रवाई कह सकते हैं? आप हमें इस सवाल का जवाब दें और यही सवाल मैं अयाज अमीर साहब के सामने रखूंगी। अयाज साहब, क्या समझते हैं आप कि दबाव में इजाफा होगा हुक्मरान जमात पर मरियम नवाज़ को बुलाए जाने से? एक तो वो जो आपने पहले कहा कि पाकिस्तान जिन आजमाइशों से गुजर रहा है, बस ऐसी ही आजमाइशें होती हैं जिससे वो कौम जो है मजबूत होती है और बेहतर सूरत में वो जो निकलती है। शायद ये जो आजमाइशों की घड़ी है इसीलिए ये हो रही है, और शायद इस सारे जब हम इससे निकलें तो नतीजा दुआ है, उम्मीद है कि कौम के लिए, मुल्क के लिए हमने बहुत तजर्बात किए हैं, शायद बेहतरी हो। नहीं, मरियम नवाज़ जो है उनका वो, क्योंकि भाइयों का, वालिद साहब का, दादा जान तक तो वो पहुंच गए हैं। खुद किसी और ने, कोई JIT दादा जान तक नहीं पहुंचा, वो खुद ही जो थे वो ले आए थे। तो कोई ऐसे सवालात होंगे जो उनसे शायद पूछना मतलूब। अच्छा, सिर्फ एक सवाल उनके बारे में, उनसे मुतालिक है कि वो बेनिफिशियल ऑनर है या ट्रस्टी हैं। इसके बारे में वो एक डॉक्यूमेंट पहले जमा करा चुकी हैं। देखिए, बात ये है कि अभी ख़त्म होने को जा रही है इन्वेस्टिगेशन। ये कोई ना कह दे जी कि हमसे नहीं पूछा गया, ये नहीं है। ये गालिबन आखिरी चांस इनको मिल रही है, इनको और इनके जो वो दोनों भाई हैं उनको भी बुलाया गया है। ये शायद लास्ट चांस होगी कि कहने के लिए, भाई बताइए कुछ है आपके पास तो दें। अभी तक जो हमें जो हम क्यास लगा सकते हैं, हमारे पास कोई डिटेल्स तो नहीं है, ये कोई दे नहीं सके। कतर वाली कहानी तो ख़त्म हो गई है। कतर तो अब अपनी पता नहीं कौन सी मुश्किलात में फंसा हुआ है। वहाँ का मेरे ख्याल अब कोई शहजादा इस पोजीशन में नहीं है कि इनकी किश्ती को जो डोल रही है इसको कोई सहारा दे सके। वो तो अपनी बनाओ में फंसे हुए हैं। कुश्तनी या कुश्ती, एक कुश्ती चल रही है। किश्ती जो है उनकी, जो किश्ती जो है जी। लेकिन अच्छा, हारून साहब ने हिस्सा ले ही लिया अगर इस बहस में। हारून साहब, क्या कैप्टन सफदर का बयान या रहमान मलिक की रिपोर्ट, मरियम नवाज को बुलाने का ख्याल कैसे आया? क्या पहले इसके इम्कानात थे कि वो बुलाई जाएंगी? ये बहुत सादा मामला है। मरियम नवाज को बेनिफिशियरी ओनर कहा गया है, तो क्या उनसे पूछा न जाए? और वैसे भी ये मामला ओवरऑल भी, ये मुकदमा बड़ा सादा है। चोरी नहीं की तो तलाशी दो, बाकी ये जमहूरियत का रोना, ये फौज है, ये जज हमारे ये हैं, ये बाकी सारे किस्से कहानियां हैं। उन्हें ये बताना ये जायज पैसा है, ये हमने कमाया जायज जराए से, हमने कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की, हमने जायज पैसा, ये टैक्स दिया। तो ये वो कशफुल माजूब में एक जगह पे लिखा है, अली बिन उस्मान अजवेरी ने, दाता गंजबख्श जिन्हें कहा जाता है, कि एक आदमी ने मजाक उड़ाया। उसने कहा कि ये बिदअत है जो गदड़ी उन्होंने आप पहनी हुई है। तो उन्होंने कहा ये हलाल कपड़ा है जो हलाल के पैसे से खरीदा गया है, और तुमने रेशम का कपड़ा पहना हुआ है और भीख मांगते फिर रहे हो एक ओहदे की। ये अगर हलाल का पैसा है तो जज कैसे इसको साबित कर देंगे कि ये हराम का पैसा है? कैसे साबित कर देंगे? और ये वो जज हैं जिनमें से किसी के बारे में कोई स्कैंडल नहीं है, और ये वो JIT है जिन अफसरों के बारे में किसी के बारे में कोई स्कैंडल नहीं होता तो डंडोरा पीट रहे होते। हजारों आदमी इनके पास डंडोरा पीटने वाले। कोशिश की गई, कोशिश जितनी तस्वीर पे कोशिश की कि असल इशू है माल हराम नहीं है, असल इशू तस्वीर है। असल इशू ये है कि उसको कुर्सी पे बिठाया हुआ है ठीक तरह से, उसकी आओ भगत नहीं की गई। और उसको मोहतरमा को बुला लिया जी, अकेली को, बेचारी को। भाई माशाल्लाह वो एक लीडर हैं, वो इजलासों की सदारत करती हैं। शेख रशीद साहब भी ये कह चुके हैं कि उन्हें ना बुलाया जाए, सवालनामा भेज दिया जाए, चादर चारदीवारी का तकद्दुस सवालनामा भेज दिया जाए। ये शेख रशीद साहब कह रहे हैं जो मुखालिफ हैं शरीफ खानदान के। वो पर शेख रशीद तो पागल है, नहीं है पागल ना, एक जमात के लीडर। आज तक उसने नॉर्मल आदमी की तरह तो कभी बिहेव किया है? आप ऐसा नहीं समझते कि मरियम नवाज को नहीं बुलाना चाहिए? नहीं, वो कहें अगर कि मेरे साथ मेरा मियां साहब या मेरे भाई साहब होने चाहिए तो बिल्कुल इजाजत दे देनी चाहिए, इसमें क्या बुराई है, एहतराम मलूज रखना चाहिए। लेकिन वो इजलासों की सदारत करती है, माशाल्लाह वो ठीक ठाक लीडर है,
ان کی والدہ جو ہیں وہ زبردست لیڈر، بڑی کوالٹیز کے خاتون تھے، انہوں نے ان کی تربیت کیا. یہ کوئی ایسا مسئلہ تو نہیں ہے کہ ان کا اکرام ملحوظ نہیں رکھا جائے گا، رکھا جائے گا انشاءاللہ، رکھا جانا بھی چاہیے، ان کا حق ہے. اچھا سر صاحب، ان تینوں کے بیانات، حسن نواز، حسین نواز، مریم نواز، ان کے بیانات ریکارڈ پر موجود ہیں. کیا مریم نواز کی طلبی بھی انہی بیانات کے سلسلے میں ہے یا اس کا امکان کوئی نہیں تھا اور اچانک ہی خیال آیا؟ میرا خیال ہے کہ توقع نہیں کی جا رہی تھی کہ آخری دنوں میں یہ ان کو مریم صاحبہ کو یا حسن حسین کو دوبارہ سے بلایا جائے گا، کیونکہ پہلے بھی حسن اور حسین کو کافی دفعہ بلایا گیا اور خیال یہی کیا جا رہا تھا کہ شاید یہ معاملہ ان سے جو پوچھ گچھ تھی وہ مکمل ہو چکی ہے. لیکن پھر بھی عدالت کو حق ہے، جے آئی ٹی کو حق ہے، اور خود شریف خاندان نے یہ حق تسلیم کیا ہوا ہے جب انہوں نے سپریم کورٹ کو بھی یہ خود کہا اور پھر جے آئی ٹی میں بھی پیش ہوئے. ہاں البتہ یہ ہے کہ شریف خاندان تو پیش ہو گیا، اب جو آپ یوں سمجھیں کہ آنے والے دنوں میں مستقبل میں یہ جے آئی ٹی کا جو بھی فیصلہ ہوگا شریف خاندان کے خلاف ہوگا یا اس کے حق میں ہوگا، تو تاریخ جو ہے یہ اس کا فیصلہ کرے گی کہ اس میں تعصب کتنا تھا، اس میں غصہ کتنا تھا، اس میں انتقام کتنا تھا، اس میں انصاف کتنا تھا. کیا یہ جے آئی ٹی کے لوگ جو تھے کیا انہوں نے صرف تفتیش کی یا تفتیش کے نام پر صرف وکٹمائزیشن کی؟ ظاہر ہے یہ تاریخ کے امتحان سے جے آئی ٹی کو بھی اور سپریم کورٹ کو بھی اور ہر فیصلے کو گزرنا پڑتا ہے. اگر تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر شریف خاندان کو سپریم کورٹ نے نااہل قرار دیا تو سیاسی طور پر اور اخلاقی طور پر انہیں بہت شدید نقصان پہنچے گا، اور میں اس تھیوری سے بھی اتفاق نہیں کرتا کہ پھر نون لیگ اسی طرح مضبوط اور اسی طرح قائم دائم رہے گی. میرے خیال میں یعنی سیاسی شہید کا درجہ نہیں ملے گا، آپ یہ میرا خیال ہے کہ انہیں شدید نقصان پہنچے گا. اور جس طرح سے پیپلز پارٹی نے سروائیو کر لیا تھا بھٹو کی پھانسی کے بعد، ان کا سروائیو کرنا اس لیے مشکل ہوگا کہ ابھی تک کوئی آلٹرنیٹ نیریٹو بلڈ نہیں ہو سکا کہ جس میں یہ ثابت ہو کہ جو کارروائی کی جا رہی ہے شریف خاندان کے خلاف، اس سے کیا سیاسی مضمرات مرتب ہوں گے، کون وہ دشمن ہے جو ان کو نقصان پہنچا رہے ہیں. یا تو وہ بیانیہ بلٹ ہوتا یا وہ بیانیہ سامنے آتا اور اس بیانیے کے حق میں کچھ ثبوت آتے. یہ تو لگتا ہے کہ کچھ ان کے ساتھ جو قوانین ہیں اور جو مروجہ اصول ہیں ان سے ہٹ کے کچھ کیا گیا ہے. لیکن کیا اس کے پیچھے کوئی بہت بڑی سازش ہے؟ کیا اس کے پیچھے کون ہے؟ یہ جتنی دیر تک یہ بیانیہ پیش نہیں کیا جائے گا اس کو کون مانے گا؟ کیوں اس بات ہر بار ہم ہر چیز میں سے سازش کا پہلو نکالتا ہے؟ سہیل صاحب نے جیسے کہ بات کی، یہ ڈسکس کی جا رہی ہے، وسیع تر تناظر میں ڈسکس کی جا رہی ہے کہ سازش ہو سکتی ہے اس کے پیچھے. دیکھیں عائشہ، پہلے تو چونکہ مریم نواز کے رول کی بات ہو رہی ہے تو ایک بات تو بڑی واضح ہے کہ آنے والے سیاسی حالات میں مریم نواز کا ایک کردار ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے سیاسی مخالفین بڑے عرصے سے ان کے رول کو ٹارگٹ کر رہے تھے، کرتے آ رہے ہیں. تو میرے نزدیک یہ کوئی غیر متوقع بات نہیں تھی کہ مریم نواز کی پیشی، چونکہ مریم نواز کی پیشی کے لیے بہت زور لگایا گیا ہے. اب یہاں تک کہ جے آئی ٹی بلا رہی ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں مخالفین اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جہاں تک کہ جے آئی ٹی کی پوزیشن کی بات ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر حکومتی ذمہ داران نے جے آئی ٹی کے رول کو پر کرٹیسزم کیا ہے تو خود جو جے آئی ٹی کے بیانات ہیں اس نے بھی ان کو کنٹروورشل بنانے میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. سپریم کورٹ جن 13 سوالوں کے جواب ڈھونڈ رہی ہے ان میں ایک سوال مریم نواز کے بارے میں ہے، تو پھر بلانا تو دیکھیں بات یہ کہ اگر آپ اپنی سیاسی تاریخ دیکھیں تو عائشہ، پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ہمیشہ اوائڈ کیا جاتا ہے خواتین کو اس طرح کے معاملات میں بلانے سے. لیکن جہاں تک مریم نواز کی، میں ذاتی طور پہ 12 اکتوبر 1999 کے بعد براہ راست میرا کلثوم نواز صاحبہ سے بھی تعلق رہا ہے اور مریم نواز سے بھی تعلق رہا ہے. تو مریم نواز کوئی ڈرنے والی خاتون نہیں ہے، وہ بات کرنے والی خاتون ہے. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 5 جولائی کو جب وہ پیش ہوں گی
تو اس کے بعد وہ اپنا کیس پیش کریں گی, وہ بھی جوڈیشل اکیڈمی کے باہر آ کے بتائیں گی کہ انہیں کیوں ٹارگٹ کیا گیا ہے, اور جو کچھ انہوں نے اندر کہا ہے وہ اس کا اظہار بھی کریں گی. لیکن بات یہ کہ جو سہیل وڑائچ صاحب نے سازش کی بات کی ہے, دیکھیں سازش کا تاثر میں نہیں سمجھتا کہ کوئی حکومت دینے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن ایک عام تاثر پاکستان کے اندر یہ ضرور ہے کہ اس وقت ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو جو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ معاملات انصاف کی بنیاد پر, قانون کی بنیاد پہ حل ہونے چاہیے, لیکن یہ جو حکومت کی بات کی جا رہی ہے کہ حکومت گر جائے گی, کیا حکومت گر جائے گی تو عمران خان صاحب کی بن جائے گی یا شیخ رشید کی بن جائے گی؟ اس طرح ہوگا نہیں. اس سسٹم کے سارے بینیفیشری ہیں, یہ سارے حکومتوں کے اندر موجود ہیں. میں چھوٹی سی بات کر لوں, آپ پھر کر. دیکھیں بات یہ کہ اس سارے سسٹم میں یہ سارے خود حکومتوں کے اندر موجود ہیں, اور اگر نواز شریف کو گرانا مقصود ہے تو پھر باقی یہ بھی نہیں رہ سکیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت اور جمہوری عمل پہ ہم سب کا کنسنسس ہے. سازش ہو رہی ہے تو پھر سازش کا مداوع کرنا اہل سیاست کی ذمہ داری ہے, اور سازش پھر سارے سسٹم کے خلاف ہو رہی ہے, کسی ایک کے خلاف. ایک جملے کی مجھے اجازت دیں, یہ وہ بہادر خاتون ہے جس نے ٹیلی ویژن پہ آ کے کہا کہ میری بیرون ملک کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے, اور میرے بھائیوں کی بھی نہیں ہے. اس کو غور سے سنیں, یہ وہ بہادر خاتون ہے. جی جی ایسا دیکھیے ٹھیک ہے, دل میں وہ چیزیں لگتی ہوں گی. سازش جو پیناما پیپرز وہاں سے یہ سارا کچھ ماجرا, وہ کس نے سازش کی؟ وہ موساد نے کی, رو نے کی, ISI نے کی, فوجی GHQ میں بیٹھ کی. وہ وہاں سے آفت پتہ نہیں کہاں سے اڑی, سمندر پار کرتے کرتے یہاں پہ آئی. کئی دفعہ ہم وہ حوالہ دے چکے ہیں, صدر ممنون حسین, ان سے زیادہ کوئی وفا شعار کوئی آدمی موجودہ تناظر میں ہو سکتا ہے. ان کو کہنا پڑ گیا کہ آپ دیکھ لینا اس میں کون کون سے نام آئیں گے. تو نام تو ہے نا یار, میری بات میری بات سب وہاں سے ہے, یہ یہاں پہ ہے پیسوں کی وہ چیز. سر میں گزارش یہ کر رہا ہوں, حکومت جائے گی, عمران خان آئے گا, یہ سوال نہیں ہے. فی الحال JIT نے رپورٹ دینی ہے. سہیل صاحب نے بڑا کہا کہ تاریخ فیصلہ کرے گی. تاریخ بعد میں فیصلہ کرے گی, پہلے سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے. تاریخ دانوں کو اپنا کام بعد میں وہ کرنے دیں. یہاں یہ رپورٹ آئے گی, سپریم کورٹ نے وہاں پہ فیصلہ کرنا ہے قانون کے مطابق. کسی کی حکومت گرتی ہے, کسی کی زیادہ مضبوط ہوتی ہے. نون لیگ میں جو ہے وہ زیادہ جان پڑ جاتی ہے. کوئی ہونہار ان کا, کوئی علامہ اقبال جو ہے ہتھوڑی کے نیچے وہ اپنے وہ مکے رکھتے ہیں, وہ وزیر اعظم بن جاتے ہیں. اس سے قانون اور اس کیس کو کوئی سروکار نہیں ہے. تو نہ ہمیں ان وسوسوں کا شکار ہونا چاہیے. ہم بات ہو رہی ہے کہ بھائی کوئی اپنی فلیٹس کے بارے میں صفائی دے سکتے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں جمہوریت کا کیا بنے گا. پاکستان کو 4 آمروں نے بڑا نقصان پہنچایا ہے. یہ سازش کہاں سے آ رہی ہے بھائی؟ سازش کر کے جواب دے دیں, کہانی اب تک نہیں بن سکی. منی لانڈرنگ کے چارجز, وہ اسحاق ڈار کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ اتنا لمبا ہے کہ بجٹ شاید وہ جتنا لمبا بجٹ ہوتا ہے اتنا لمبا اسحاق ڈار کا سٹیٹمنٹ تھا, جس پہ انہوں نے خود اس میں ساری ڈیٹیلز دی ہوئی ہیں کہ نواز شریف نے بلا کے انہیں کیا کہا کہ یہ اکاؤنٹس کھولیں فلانے کا. اس کا جواب دے نہیں سکے. ہم وہ ماتم اب جمہوریت کا کر رہے ہیں اور سازش کا ہم کر رہے ہیں. میں تائید کرتا ہوں کہ ایاز صاحب نے جو کہا کہ کہانی ابھی تک نہیں بن سکی, کہ یہ مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے کس سائٹ سے کہا ہے, لیکن ایک بات جو مجھے نظر آ رہی ہے کہ اب تک کی جو JIT کی کارروائی ہے, کہ اگر ان کے پاس شواہد ہوتے تو پھر وہ کچھ لوگوں پہ اثر انداز ہونے کی کوشش نہ کرتے. دیکھیں انہوں نے شواہد جمع کرنے تھے, یار میری بات سنیں, جس ایشو پہ شواہد جمع کرنے تھے وہ تو فریق بن گئے. ان کا کیا ہے, نہیں فریق, بات لندن کے فلیٹس کی تھی, وہ زیزیا کی طرف چلے گئے, وہ گولڈسٹیل کی طرف چلے گئے. یہ معاملات کھل لیں گے تو میں تو اس لیے کہتا ہوں کھلنا چاہیے. صاحب انہوں نے تو رپورٹ ہی نہیں دی, وہ فریق ان کے پاس ہے کچھ نہیں ہے, ان کے پاس ہے کچھ نہیں ہے, وہ بار بار اس لیے بلا رہے ہیں. کیسے پتا کچھ میں اس لیے کہہ رہا
हूँ? आपको कैसे पता है? आपको कैसे पता है कि जी भाई उन्होंने रिपोर्ट ही नहीं दी सर गुजारिश ये है, रिपोर्ट देंगे अगर कोई शवाहद होता तो यहाँ तक अगर इजाजत दे, क्या बात कर रहे हैं इजाजत वो रिपोर्ट देंगे, उस रिपोर्ट को सुप्रीम कोर्ट देखेगी और देखने वाले पता चला जी सलमान साहब जज्बाती ना हो। जी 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 नहीं आप गुस्से में आ गए। नहीं मैं बिल्कुल गुस्से में नहीं जरा तामुल से जरा सुन तो ले, फैब्रिकेट न करें। अच्छा जरा गुजारिश से सुनो, बात है शवाहद होते तो इसमें बयान देने की बार बुलाने की जरूरत ही नहीं थी। एक गुजारिश अच्छा गुजारिश भी आप मेरी बारी है भाई, बहुत सारा पैसा लूटा गया है। कोई तो बोले। गुजारिश ये है कि देखें दुनिया की तारीख में हर मुकदमा और फिर उसका फैसला तारीख की छलनी से गुजरेगा ना, गुजरे ना। हाँ तो ये हारून अपना अयाज अमीर साहब तारीख के रास्ते में दीवार बन के खड़े हैं। ये नहीं होगा कुछ, मेरी अर्ज है, कुछ नहीं होगा। गुजारिश ये तारीख के रास्ते में दीवार बनना चाहते हैं। मेरा गुजारिश दीवार नहीं, मेरी गुजारिश है फिलहाल हम सुप्रीम कोर्ट को फैसला साबित करने बड़ी दें, अच्छी बात है। उसके बाद तारीख हम किसी एडवर्ड गिब्बन को हम बुला लेंगे और वो गिब्बन को हम कहेंगे आप इस पे तारीख। एक और चीज, क्योंकि ये तारीख की बात है, हैरानगी की बात है, एक जायदाद है गंज मंडी में हो ब्रांडर तोड़ कहां भी है भाई, आपकी जायदाद है, आप मानते हैं ये हमारी मलकियत है, भाई उससे कागज दिखा दें, इतनी सी बात है। नहीं अच्छा पता कौन सी साजिश, प्रॉब्लम क्या है हमारे लिए, मेरे जैसे बंदे के लिए प्रॉब्लम यह है कि अयाज अमीर साहब जिस वक्त ये सारी जायदादें बन रही थी उस वक्त उनके साथ थे और उनके हक में बात तो करने दे, आप तो बात उस बात को टाल के। इसी तरह हारून रशीद साहब जो हैं ये उनके पीपल्स पार्टी के मुकाबले में उनके मद्दार हैं और उस जमाने में उनकी मद्दार। अच्छा मैं चोरी का तो कभी मद्दार नहीं रहा, नहीं चोरी करनी चाहिए, डकैती करनी चाहिए, लेकिन आपने उनको हमारे सर पर बिठाया। भाई मैं तो ये नहीं ऐसे न करें, क्यों ना करें, तो आप ये इल्जाम जोर से हमने शवाहद पे नहीं करना, मैं तो ये जोर से मारना है हमने हुजूर वाला। मैं तो ये मोटरवे बननी शुरू हुई तो मैंने रोना शुरू किया कि 100 किलोमीटर ज्यादा क्यों है, ये तो 270 किलोमीटर होनी चाहिए। और अंधे ने भी देख लिया उसमें पैसे बन रहे हैं, जो नहीं देखना चाहते उसका इलाज कोई नहीं। अच्छा अरुण साहब मुझे एक सवाल का जवाब आपसे चाहिए कि ये केस था पनामा पेपर्स के बारे में, ऑफशोर कंपनीज के बारे में और लंदन फ्लैट्स के बारे में, लेकिन ये कहने वाले कहते हैं कि जेआईटी का सारा फोकस हुदैबिया पेपर मिल्स पर क्यों है? कौन कहता है? और सवाल पूछ सकता हूं, सिर्फ एक चीज, एक उससे रिलेटेड है, जो आप कहते हैं उससे साबित होगा ना। कहने वाले कहते हैं, कौन कहता है? सलमान साहब कह रहे हैं आम तासुर है। कौन जेआईटी ममालिक के दौरे जेआईटी की रिपोर्ट ही नहीं आई है कि एक खानदान टारगेट है, हम तो कहते हैं साफ करें, सब पे करें, सब पे करें। रिपोर्ट ही नहीं आई, किस चीज पे जजमेंट दे रहे हैं? 3 रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्ट दे देंगे जी। एक मिनट, जब मैं ये कॉलम लिख दूंगा तो ये फैसला करेंगे कि ये ठीक लिखा है कि नहीं लिखा और इसमें दलील मैं देने में कामयाब हो या नहीं हो। वो पहले से क्या सारे कर रहे हैं, मैं वहां बैठा हारून साहब, हारून साहब मैं कह रहा हूँ आप वो लिखने जा रहे हैं, लिखने जा रहे हैं, वो आपके जो वो आप लिखने जा रहे हैं वो चीज। ये सारा ये था कि ममालिक में भी जाती जेआईटी बयान देने की जरूरत ही नहीं थी, उन्होंने कोई बयान दिया ही नहीं, उन्होंने खुद कंट्रोवर्शियल बन गए वो। नहीं हम तो कहते हैं साफ करे, बड़ा अच्छा साफ करे, इस प्लेटफॉर्म पे पैदा हो रहा है उससे अंदाजा होता है कि जेआईटी के कंधों पर इस वक्त कितना भारी एक काम है जिससे नबर्द आजमा होने जा रही है जेआईटी। देखना यह है कि कैसी आती है रिपोर्ट सामने और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का किरदार क्या रहता है। आपने क्या राय दी इस बारे में आपको आगाह करें कि हुक्मरानों पर दबाव की कोशिश, 28% अवाम का ये कहना है कि हाँ जी मरियम नवाज को समन जारी करना दबाव की कोशिश है, जबकि मामूल की कार्रवाई 72% का ये कहना है कि ये मामूल की कार्रवाई है। खैर देखना यह है कि जुलाई का महीना किसके लिए, अवाम है ही सियाने, तो जुलाई का महीना देखते हैं किसके लिए ज्वालामुखी साबित होता है। कल से जुलाई के महीने का आगाज हो रहा है, फिर उसके बाद 2, 3, 4, 5 ये तारीखें हैं ऐसी जिन पर तलब किया जा रहा है। हसन नवाज, हुसैन नवाज, तारिक शफी और मरियम नवाज को ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात करेंगे पारा चनार की।
थिंक टैंक का साथ देने का शुक्रिया। तस्करा पारा चनार का, जहां दिल शिकस्ता थे अवाम, बड़ा जानी नुकसान ईद से पहले बर्दाश्त किया। 2 बम धमाकों के नतीजे में 70 से ज़ायद अफराद जाम बहक शहीद हुए थे, जिसके बाद हमने देखा कि हुकूमत की जानिब से इमदाद का जो ऐलान किया गया वो रिजेक्ट कर दिया गया मकामी शहरियों की जानिब से। और अब आर्मी चीफ वहाँ पहुँचे, पारा चनार तसल्ली दी, कबायली उमायदीन से मिले, जिसके बाद वो धरना जो कि 7-8 दिन से जारी था वो ख़त्म कर दिया गया। सवाल आपके सामने ये कि आर्मी चीफ का दौरा क्या पारा चनार में जो मजहबी हम आहंगी है उसके फ़रोग में मदद देगा, हम आहंगी में इजाफा करेगा? क्योंकि हुकूमत की जानिब से कहा जा रहा है कि मामला मिस हैंडल किया गया और वहाँ ज़ख्म जो हैं वो मज़ीद हरे हुए हुकूमती इक़दाम के नतीजे में। यही सवाल सुहेल साहब के सामने मैं रखूँगी कि आर्मी चीफ के इस दौरे को आप कैसे देखते हैं सुहेल साहब? देखें, ये कुरम एजेंसी का इलाका है और तकरीबन 5 लाख आबादी है कुरम एजेंसी की, और ये पारा चनार फाटा का सबसे बड़ा शहर है, तकरीबन 80,000 आबादी है, और यहाँ मेजॉरिटी जो है वो फ़िक़्ह जाफरिया से तल्लुक़ रखती है, और काफ़ी अरसे से ये टारगेट हो रहा था। और हम जिस तरह बेहिसी का शिकार हैं, कुछ ज़्यादा ही इस हवाले से बेहिसी दिखाई गई। तो आर्मी चीफ़, तो आपको पता है कि जो फ़ौज है वो हमारी सेंटर ऑफ ग्रेविटी है पाकिस्तान की, और पाकिस्तान को मजबूत रखने में, और ये जो सेक्टेरियन और रिलीजियस और जो प्रोविंशियल किस्म के इख्तलाफात हैं, रीजनल इख्तलाफात हैं, इन सब से मुबर्रा है फ़ौज। वो इन सब से बालातर है, सबका उस पर एतमाद है। तो आर्मी चीफ़ अगर इस तरह की, जैसे आज उन्होंने बात की, बिल्कुल वही कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वाली बात उन्होंने की कि सब पाकिस्तानी मेरे लिए, चाहे वो गैर मुस्लिम है चाहे मुस्लिम है, मेरे लिए वो बराबर के शहरी हैं, और सबकी हिफाजत करना फ़ौज का फ़र्ज़ है। मेरा ख़्याल है कि ये वो कंसोलेशन है जिसकी बहुत अरसे से ज़रूरत थी, क्योंकि अक़लियतों को अदम तहफ़्फ़ुज़ है, और बहुत सारे हमारे मकातब फ़िक्र जो हैं वो हदफ बने हुए हैं, और उनके ऊपर कोई ये देखने को तैयार नहीं है कि इनको बार बार जुल्म का निशाना बनाया जा रहा है। तो आर्मी चीफ़ के मैं इस स्टेप को बड़ा करजियस, बहुत पॉजिटिव कहूँगा, और मैं ये गुजारिश करूँगा हुकूमत से भी कि आपको भी इस कार खैर में हिस्सा मामले की नज़ाकत को समझना चाहिए। ठीक है, हुकूमत के लिए मुश्किल होता, आर्मी के वो ज़ेर इंतज़ाम इलाका है, हुकूमत को कई अमन अमान के मसले होंगे, लेकिन इसके बावजूद भी आपकी गुडविल जो है वो इस हवाले से और भी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप जो है वो वहाँ के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ आपका ताल्लुक़ होगा, लोकल बॉडीज़ के साथ ताल्लुक़ होगा, इसलिए आपको भी ये रोल भरपूर तरीके से अदा करना। अच्छा, लेकिन बिलावल को भी वहाँ लैंडिंग की इजाज़त नहीं मिली। इमरान खान पहुँच गए हैं ज़ख्मों पर मरहम रखने या हमदर्दी इज़हार करने। ज़ाहिर है जी, वो सिक्योरिटी, यही मौके होते हैं। नहीं, सिक्योरिटी क्लियरेंस तो फ़ौज से लिए बगैर ना वज़ीर आज़म, ना बिलावल भुट्टो और ना इमरान खान जाएंगे, तो हारून साहब, और लेनी भी चाहिए। और उसकी वजह यह है कि और हमेशा फ़ौज फिर फैसिलिटेट करती है, क्योंकि वहाँ भी अभी हालात बहुत नॉर्मल नहीं है। तो मेरा ख्याल है बड़ा सोच समझ के मिलिट्री भी जो है वो उसकी इजाज़त देगी। जी हारून साहब। जी देखिए, एक तो ये जो इलाका है ना, इसको 3 तरफ से अफगानिस्तान घेर रखा है, वेस्ट से, साउथ से, नॉर्थ से। और सुबह से मैं राब्ते में था, बहुत ही सोचा समझा मंसूबा बना के वो गए, और बहुत गौर व फिक्र के बाद पहले दिन से उनकी यही राय थी, GHQ में पहले दिन से यही राय थी कि मैसेज क्लियर, लाउड और क्लियर मैसेज जाने चाहिए कि तमाम लोग एक बराबर हैं, और उनकी हिफाजत का बंदोबस्त किया जाएगा। वहाँ मज़ीद आर्मी डिप्लॉय करने का फ़ैसला किया गया है, बॉर्डर पे बाड़ लगाने का फ़ैसला किया गया है। एक फ़ौजी अफसर से शिकायत थी, वो चूँकि कंट्रोवर्शियल हो गए, उन्होंने बात चीज़ों का सुराग लगाया था, और 2 तरह की बातें हैं, लोग कह रहे हैं फ़ौज में, ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि वो फ़ौजी अफसर बड़ा जेन्युइन है, और उसने कुछ ऐसे लोगों का सुराग लगाया था जो मुल्क से बाहर जा रहे थे किसी के ईमा पर। लेकिन बहरहाल जब कंट्रोवर्शियल हो जाए तो फैसला किया गया कि उनको वहाँ से दूसरी जगह कोई जिम्मेदारी दे दी जाए। बहरहाल वो फ़ौज से ही बात करना चाहते थे, फ़ौज का ही ज़ेर निगरानी है। अच्छा, एक और बड़ी दिलचस्प स्टडी GHQ में ये हुई है कि जब पाकिस्तान की कोई अचीवमेंट होती है तो उसके बाद फ़िरका वाराना फसाद की कोशिश ज़रूर की जाती है। ऑब्वियसली ये राय कर सकती है जिसकी फ़िरका वाराना तंजीमों पर पेनिट्रेशन भी है, और दूसरे ममालिक भी हैं, सब जानते हैं कौन है और वो क्या करते हैं।
تو یہ پورا ایک چارٹ انہوں نے بنایا کہ جب کوئی پاکستان میں اچیومنٹ ہوئی ہے، خاص طور پہ کرکٹ میچ میں اگر کوئی بڑا واقعہ ہوا ہے تو اس کے چند دن کے بعد ایک بڑا واقعہ، افسوس کہ اس کی تفصیل وقت کم تھا میں لے نہیں سکا، لیکن یہ وہ شور تھے بالکل کہ وہ جائیں گے وہاں بات کریں گے تو انشاءاللہ امن ہوگا، اور ایک وہاں منصوبہ اس کے لیے بنایا جا رہا ہے۔ پاڑا چنار بیٹل گراؤنڈ ہے قبائلی علاقے میں، صرف قرم ایجنسی میں نہیں، قرم ایجنسی کا تو آبویسلی میں نے دیکھی ہے وہ جگہ، اور اس بالکل ساتھ ہے، اس پہاڑ پہ چڑھے ہیں تو پرلی طرف افغانستان ہے، اور سب جانتے ہیں کہ وہاں سے لوگ آتے ہیں، این ڈی ایس کی مدد کے ساتھ رہا آپریٹ کرتی ہے، تو انشاءاللہ جلدی امید ہے کہ اب چونکہ اس کو سیریسلی ٹیک اپ کر لیا گیا تو امید کرنی چاہیے کہ امن ہوگا۔ اچھا یا صاحب 50,000 سے زائد جانیں جا چکی ہیں اس جنگ میں، لیکن مخصوص رنگ دیا جا رہا ہے ان حالیہ ہلاکتوں کو، اس کا تدارک کیسے ممکن ہے؟ نہیں بس دیکھیے یہ جو علاقہ ہے خاص طور پہ پارا چنار، یہ پہلی دفعہ زد میں نہیں آیا ایسے حملوں کا، وہاں تو ایک معمول بن گیا کہ پارا چنار میں اتنا بڑا ہے، تو یہ ایک قسم کا فیلئر ہے، اس کا ہمیں اعتراف کرنا چاہیے۔ اس دفعہ جو توجہ مبذول ہوئی ہے وہ لوگوں نے اپنے سر جوڑ کے فیصلہ نہیں کیا کہ ایسے کریں، وہاں کے لوگوں نے کتنے متواتر دن بیٹھ کے دھرنے کر کے توجہ مبذول کرائی ہے، اور افسوس کی بات ہے کہ آرمی چیف تو وہاں پہ گئے، چیف ایگزیکٹو کہاں ہیں؟ ان کو ان سے پہلے وہاں پہ جانا چاہیے تھا، سیکیورٹی کلیئرنس چاہیے، وہی سہیل صاحب کہہ رہے ہیں پرائم منسٹر کو کون سی سیکیورٹی کلیئرنس چاہیے ہوتی ہے جی؟ پرائم منسٹر تو آرڈر دیتا ہے کہ میں جا رہا ہوں۔ اوباما وغیرہ یہ جو ہیں جارج بش وغیرہ وہ اب کابل میں آ سکتے ہیں، وہ بغداد میں جا سکتے ہیں، ہمارا نہ پرویز مشرف اور نہ اس کے بعد ہمارے حکمران کوئی فاٹا میں گیا ہی کوئی نہیں۔ اس سے آپ کی فوجیں وہاں لڑ رہی ہیں، وہاں آپ کے لوگ شہید ہو رہے ہیں، وہاں پہ ایک پوری جنگ جو ہے اسلام آباد سے وہاں نہیں جا سکتے، واشنگٹن سے بگرام ایئر بیس آ سکتے ہیں وہ لوگ، واشنگٹن سے وہ موصل اور وہ جو ہے بغداد میں آ سکتے ہیں، ہمارے لوگ وہاں نہیں جا سکتے۔ سلمان صاحب سے لیتے ہیں اس بات کا جواب۔ تو یہ بڑی فیلئر ہے ہماری۔ میں بھی ایک بات کرنا چاہتا ہوں، دیکھیں عائشہ یہ علاقہ بھی بڑا سینسٹیو ہے اور وہاں پر حالات بھی بڑے سینسٹیو تھے، اور 11 بڑے واقعات اس طرح کے ہو چکے ہیں، اور اس دفعہ یہ صورتحال وہاں پر جو دھرنا دیا گیا ہے اس وجہ سے دیا گیا ہے کہ ہر دفعہ ہر بڑے واقعے کے بعد کہا یہ جاتا رہا کہ وہاں پر مؤثر سیکورٹی اقدامات ہوں گے، لیکن واقعات ہوتے رہے کہ دہشت گردی کے حوالے سے ایک بات تو بڑی کھل کے سامنے آ گئی ہے کہ ہماری سیکورٹی فورسز نے، ہماری فوج نے یہ چیلنج قبول کیا اور رزلٹس دیے ہیں، اور وہ جو دہشت گردی کی ایک لہر تھی، دہشت گردی کی جو ایک فضا تھی وہ ختم ہوئی ہے کہ بہت حد تک۔ اب اس طرح نہیں ہوتا کہ ہر آنے والے روز کے اندر کوئی بڑا واقعہ ہو، آپ کا دشمن جو ہے وہ پاکستان کے اندر تفریق چاہتا ہے، اور تفریق کے لیے انہوں نے فرقہ وارانہ محاذ جو ہے سلیکٹ کیا ہے، اور پاکستانی عوام کا میں سمجھتا ہوں سب سے پازیٹیو بات ہے کہ آپ دیکھیں کہ دشمن نے ہمیشہ یہ بات کی کہ پاکستانی قوم کو تقسیم کیا جائے، اور پاکستانی قوم کا سب سے پازیٹیو چیز یہ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ اس تفریق کی نفی کی، اتحاد اور یکجہتی قائم رکھی۔ جہاں تک کہ بات ابھی یاز امیر صاحب نے کہی ہے کہ جی چیف ایگزیکٹو کو جانا چاہیے، چیف ایگزیکٹو کو بھی جانا چاہیے تھا۔ ایک اور کام میں سمجھتا ہوں جس سے ان کے اندر ایک رد عمل آیا ہے کہ ایک طرف احمد پور شرقیہ کا واقعہ ہے کہ وہاں پر جو پیٹرول چوری کرنے والے لوگ تھے، دیکھیں وہ بھی اموات ہوئی ہیں، وہ بھی افسوسناک ہے، ان کے لیے تو 20-20 لاکھ کا اعلان کیا گیا، اور یہاں پر جو لوگ 60-70 لوگ ہمارے مارے گئے کہ ان کے لیے پہلے آپ نے 5 لاکھ کا اعلان کیا، پھر 10 لاکھ کا اعلان کرنا پڑا۔ میرا خیال یہ جو امتیاز ہے اس کی وجہ سے رد عمل میں اضافہ ہوا ہے، سینسٹیو معاملات کو آپ سینسٹیو معاملات کے طور پہ لینا چاہیے۔ میں بھی اسی امتیاز کے حوالے سے بات کروں گا کہ آج ہارون صاحب نے ایک بڑی ہی اچھی بات کی، انہوں نے کہا کہ جب کوئی کنٹروورشل ہو جائے تو سوائے اس کی ٹرانسفر کے کوئی اور راستہ نہیں رہتا، ابھی انہوں نے فرمایا جی تو جے آئی ٹی پہ بھی یہی اصول اپلائی کروا دیں۔ جے آئی ٹی پہ کیسے اصول ہے؟ جے آئی ٹی کنٹروورشل یہ جو کہہ رہے ہیں سلمان غنی صاحب کہہ رہے ہیں، نے تو رپورٹ ہی نہیں، سلمان غنی صاحب کی ذاتی رائے ہے، بڑی احترام ہے ان کی رائے کا، جے آئی ٹی نے تو کوئی رپورٹ دی ہی نہیں ہے۔ فریق تو ایک کہہ رہا ہے نا، کیسے فریق بنی؟ زبردستی فریق بناتے آپ خام خواہ الزام لگا دیں، جس کا ٹرائل ہو رہا ہے الزام لگا دیں میں نے چوری کی ہے، یہ کوئی بات، کوئی بیان انہوں نے کوئی بیان کوئی دیا ہی نہیں، ہم موضوع سے ہٹ رہے ہیں، اور جب وہ رپورٹ دیں گے تو پھر آپ اس پہ ججمنٹ یہ ایک بحث ہے، نا تمام
पे बहुत से नुक्ते बयान किए जा सकते हैं। सुभान अल्लाह कहने को दिल करता है। पाकिस्तान की तारीख में ऐसे अफसरान जो हैं जो मिडिल रैंकिंग है, पहली दफा ढंग की एक तफ्तीश कर रहे हैं और मुतवातर कोशिश की जा रही है उनको कंट्रोवर्शियल बनाएं। इशू है जो डिस्कस हो रहा है, इसी पे हम ये चीज मैं कह रही थी कि इम्तियाज रवा रखने की तो बात हो रही थी, जैसे कि बात हुई इस प्लेटफॉर्म से। मेरे मुअज़्ज़ज़ तज्ज़ियाकारों का ये कहना था कि हुकूमत ने अगरचे मिस हैंडल किया है, लेकिन अभी भी ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा और सबको एक प्लेटफॉर्म पर एक ही नुक्ते पर आमादा रखने की कोशिशें करनी चाहिए। हुकूमत को भी चाहिए कि वो ज़रा इस मामले पर एहतियात से काम लेते हुए जो एक वहदत का है पैमाना उसको लबरेज ना होने दे। इम्तियाज़ की एक बात करेंगे ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे कि एक तरफ है मजीद अचकज़ई जिन पर कत्ल का इल्ज़ाम है, दूसरी जानिब है जमशेद दस्ती अवामी राज पार्टी के सरबराह, उनके हाथ क्यों जुड़े? ब्रेक के बाद। थिंक टैंक का साथ देने का शुक्रिया। मजीद अचकज़ई एक जिंदा पुलिस एहलकार पर गाड़ी चढ़ा देते हैं, जब जज के रूबरू पेश होते हैं तो उनके हाथ खुले और कानून से ज़्यादा लंबे लगते हैं, लेकिन हम जमशेद दस्ती को देखते हैं कि वो MNA हैं, लेकिन हाथ जोड़ के वो दरख्वास्त कर रहे हैं, हथकड़ियाँ होने लगी हैं कि उन पर तशद्दुद किया जा रहा है। अगरचे मेडिकल रिपोर्ट जो अब सामने आई है उसमें तशद्दुद साबित नहीं हुआ। तो यही सवाल हारून साहब आपसे भी पूछना चाहूँगी। हुसैन नवाज़ गैर मुंतखब नुमाइंदे हैं, मजीद अचकज़ई को भी हमने देखा और अब जमशेद दस्ती को हम देख रहे हैं, ये क्यों दोनों के साथ सलूक में ज़मीन आसमान का फ़र्क है? हुसैन नवाज़ के साथ जो किया गया तफ्तीश के लिए और एक तरफ जमशेद दस्ती। देखिए, बलोचिस्तान में और इंटीरियर सिंध में तो लीडर का जराइम पेशा होना और करप्ट होना कोई खबर ही नहीं है और इस तरह उनको प्रोटेक्ट किया जाता है। फिर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है वहाँ पे, गालिब हिस्सा तो इन्हीं का, वज़ीर आला इन्हीं के हैं और वहाँ कल्चर यही है। ये तो अगवा में भी मुलव्वस हैं, एक आदमी नहीं, इनमें कई अगवा और करप्ट तो MPs की बहुत बड़ी तादाद करप्ट है, आधे से ज्यादा पैसे। ये वहाँ काबिलियत का ये मेयार है वहाँ पे। वहाँ जिस बाखबर आदमी से, अच्छे अफसर से मिले, वो रोता है कि सारे पैसे ये खा जाते हैं। दस्ती का मामला देखिए ये है कि जो मौका तोड़ा, ये हम जो गांव के इलाके के रहने वाले लोग हैं हम सब जानते हैं कि ये रोज़मर्रा के वाक़यात नहीं होनी चाहिए, अफसोसनाक है, उसको इसमें दखल नहीं देना चाहिए था। असल उसका जुर्म यह है कि वो गंवारपन के साथ गुफ्तगू करता है और इन्होंने उसको बना लिया पर्सनल। अगर कोई कसूर उसने किया है, मैंने मालूम करने की कोशिश की, मुसद्दका नहीं है, लेकिन यह है कि उनकी बारी थी, उन्हें पानी नहीं दे रहे थे तो उसने इंसिस्ट किया और उसने नहीं खोला, महकमा नहार वालों ने खोला, उसने प्रेशराइज ज़रूर किया। अब अगर उसने जुर्म किया है जो कि साबित हो सकता है अगर किया हो तो कानून के मुताबिक उसे सजा दी जाए। तो उसकी घसीटे क्यों फिर रहे हैं? वक्त बहुत कम है। हाँ जी ऐसा सर, मेरे साथ ये असेंबली में भी रहा है, दबंग आदमी है, कई दफ़ा ज़बान दराज भी होते अपनी जगह, लेकिन कल उसने जो हाथ ऐसे जोड़े थे, ये कोई कमज़ोर आदमी नहीं है। जब उसने ऐसे किया, ये अब जो उसकी फ़ोटो है तारीख के लिए हमेशा के लिए हो गई है। मेरा दिल जो है ना हिल के रह गया कि उसके साथ हुआ क्या कि इस किस्म का आदमी जो कि ज़बान से पता नहीं क्या क्या कि अगर वो हाथ जोड़ रहा है और मिन्नतें कर रहे हैं तो उसके साथ हुआ क्या हो। अच्छा सोहेल साहब, तशद्दुद क्या ऐसे ही साबित होता है जब तक हड्डी टूटे ना तशद्दुद साबित नहीं किया जा सकता? मुक्के घूंसे लाते हैं। मेरे लिए तो अरकान असम्बली बड़े मुअज़्ज़ज़ हैं। अगर वो कहे जमशेद दस्ती ने जैसे कहा है कि मुझ पर तशद्दुद हुआ है तो मुझे तो उस पर यकीन है। और दूसरी बात यह है कि तशद्दुद की बात को छोड़ें, आखिर क्या ज़रूरत है कि वो मुजफ्फरगढ़ का आदमी है, आप पहले उसे डेरा गाजी खान ले गए हैं, दूसरे दिन सरगोदे ले आए हैं, ठीक है, उसकी नेट पे चीज़ें चल रही हैं, इसका मतलब है डेफिनेटली आप उसके साथ कोई ज्यादती कर रहे हैं। वो एक अवामी आदमी है, रेडी पे बैठता है। टाइम नहीं आपके पास। इसके साथ अगर कोई कार्रवाई हुई है सूबे के सरबराह की इजाजत के बगैर नहीं होती। देखिए आयशा, स्पीकर का किरदार बहुत ही शर्मनाक। पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो मसला है ना वो कानून की अमलदारी ना होना है, और जब कानूनदान उन पे भी कानून असरअंदाज होने लगे तो बहुत बड़ी वाक़या है। मैं समझता हूँ कि कानून की हाकमियत होती तो पाकिस्तान में ना दहशतगर्दी होती, ना फिरका वारियत होती और ना आज जो लाकानूनियत का सिलसिला ये है। यही तो सवाल है कि गरीब के लिए इतना कानून तगड़ा और अमीर के लिए मौन की नाक, इस तासुर की नफी होनी चाहिए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह ने के बाद।